वादी तीरा में कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा। विफाक ने केपी हुकूमत के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह कर दिया कि वादी तीरा से होने वाली नकल मकानी बर्फबारी का नतीजा है। ये हर साल होती है, इसका ऑपरेशन से कोई लेना देना नहीं। केपी हुकूमत अपनी नाकामी का मलबा विफाक पर ना डाले। वज़ीर दिफा ने इलाके में कलअदम टीटीपी के 500 के करीब अफराद की मौजूदगी की तस्दीक कर दी। कहा नकल मकानी करने वालों को मुआवजा भी दिया जाता है। 4 अरब रुपए मुख्तस किए गए। जितनी भी वैलीज हैं अफगान सरात के साथ साथ, जिसमें मीरन शाह भी है, तीरा भी है, 6-7 वैलीज हैं। वहाँ पे जब बर्फबारी शुरू होती है तो वहाँ से माइग्रेशन स्टार्ट हो जाती है। ये कई साल से ये प्रैक्टिस जारी और सारी है। टीटीपी जो तकरीबन अपने बाल बच्चों के समेत वहाँ पे रहते हैं, 400-500 के करीब उनकी तादाद है। केपी की गवर्नमेंट के में जो सरकर्दा लोग हैं पहले भी और आज भी, वो उनको बता देते हैं। उन्होंने सूबाई हुकूमत के साथ कामयाब नेगोशिएशंस की और 4 अरब रुपए का और साथ जो है माइग्रेशन का सारा जो पैकेज है, ये सूबाई हुकूमत के ऑर्डर्स हैं और उसका सारा पैकेज है भी। और जो वहाँ पे तैनात है उसका कोई ताल्लुक नहीं है इसके साथ। ये एक अरेंजमेंट है जो जिरगे में और सूबाई हुकूमत में तय पाई। जो ऑपरेशन जो है ना उसको तर्क कर दिया, इसलिए ऑपरेशन का वहाँ पे सवाल ही नहीं पैदा होता। केपी की हुकूमत जो है वो सारे का सारा मलबा जो है अपनी नाकामियों का वो फौज पे या किसी ऐसे ऑपरेशन पे डालना चाहते हैं जिसका वजूद ही कोई नहीं। फौज के मुताल्लिक या फौज की प्रेजेंस के मुताल्लिक या किसी ऑपरेशन के मुताल्लिक वो सारे के सारे मफरूज़े हैं। वहाँ पे कई सालों से ऑपरेशन नहीं हुआ। हमें जहाँ इंटेलिजेंस मिलती है हम वहाँ पे जाते हैं और उनको वीड आउट करते हैं। यहाँ पे 12,000 एकड़ के ऊपर हेम्प काश्त होती है और उसका मुनाफा जो है वो तकरीबन 30 से 35 लाख रुपया पर एकड़ है। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है इस सारे रौले के अंदर। जो उसके डिविडेंड्स जो हैं वो वहाँ पे जो सियासी लोग हैं या उनकी जेब में जाते हैं या टीटीपी की जेब में जाते हैं। दहशतगर्दी को बयानिए की जंग ना बनाया जाए, ब्लेम गेम से गुरेज किया जाए, चेयरमैन पीटीआई का मुतालबा। बैरिस्टर गौहर ने 2 टोक कह दिया कि दहशतगर्दी पर मौक़िफ़ पहले दिन से वाज़ेह है। इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए बल्कि नेशनल एक्शन प्लान पर अमल किया जाना चाहिए। दहशतगर्दी पे सियासत ना हो, दहशतगर्दी पे एक मौके पर हो, दहशतगर्दी पे नेशनल एक्शन प्लान के तहत अमल दरामद हो। ब्लेम गेम ना करें। हमने पहले भी कहा कि मुतालिका फोरम पे आप उठाते बात करते, बजाय इसके कि आप उसको जिस तरह उन्होंने कहा था बयानिए का जंग बनाएं। अगर आप उसको सियासी बनाएंगे तो इसमें से अवाम, मुल्क और कौम का नुकसान हो जाएगा। दहशतगर्दी पे सियासत ना करें। अगर कोई बैक एंड फोर्थ है तो आप उनको रिजॉल्व करें, ख़त्म करें। दहशतगर्दी एक बड़ा सीरियस इशू है। हर हुकूमत की जिम्मेदारी है कि जान और माल की अपने कौम की और हिफाजत करे। मुर्दों पर सियासत कौन कर रहा है? सानिया गुल प्लाजा की अदालती तहकीकात के मुतालबे पर एमकेएम और पीपल्स पार्टी आमने सामने। सिंध असम्बली में हंगामा। अपोजिशन लीडर ने कहा हमारी सियासत खत्म होती है तो हो जाए, लेकिन आप पर भरोसा नहीं। वजीर दाखिला सिंध ज़याल अंजार गुस्से में आ गए, खबरदार कर दिया, लेकिन जुडिशल इंक्वायरी कराई जाएगी या नहीं इसका जवाब नहीं दिया। जब तक इस पे एक इंडिपेंडेंट जुडिशियल इंक्वायरी नहीं होगी लोगों को सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा। आप कहते हो हम इस पे सियासत कर रहे हैं ना, आप हमारी सियासत खत्म कर दें जनाब। ये पिछले 3 दिनों से यही तकरीर कर रहे हैं। नहीं, बात ही है कि हमें सुनने का इनको हौसला नहीं। आप हमारी सियासत सुने, आप हमें सुने, ये सुनने को तैयार नहीं। देखिए इनडिसिप्लिन बात ना करें आप लोग, बात हमारी सुनने, हमें प्रॉपर तरीके जैसे अगर पीछे से बोलेंगे तो और भी बोलने वाले, फिर मामला खराब होगा। ये जो कह रहे हैं ना बिल्कुल सजा मिलेगी, आरजे मॉल वाले में से किसको सजा दे दी भाई इस मौजूदा हुकूमत ने? इनकी किसी बात पे कोई भरोसा नहीं है, कोई बात पे भरोसा नहीं है। आप मुर्दों पे सियासत कर रहे हैं। देखें, तलखी पैदा न करें। असेंबली का एक अच्छा माहौल चल रहा है, उसको कंटिन्यू करने के लिए हुकूमत को हमारी बात माननी पड़ेगी। जो आज कराची के इन मासूम लोगों के दावेदार बन रहे, इन्होंने जो इस कराची के साथ हशर किया वो किसी से भूला हुआ नहीं है सर। जिस तरीके से इस शहर में खून की होलियां इन्होंने खेली हुई वो किसी से छुपी हुई नहीं है। जिस तरीके से लोगों को चुन चुन के यहाँ मारा गया वो किसी को छुपा हुआ नहीं है। तो ये हमें डिक्टेशन ना दे। एमकेएम रहनुमाओं की सिक्योरिटी मुअम्मा बन गई। मुत्तहिदा का सिंध हुकूमत पर सिक्योरिटी वापस लेने का इल्जाम। कहा इकदाम सानिया गुल प्लाजा और हुकूमती नाहिली सामने लाने पर उठाया गया। सूबाई हुकूमत ने इल्जामात मुस्तरद कर दिए। सिक्योरिटी वापस लेने की बातें ढकोसला करार दे दी। क्या इस्लामाबाद की पुलिस से कहा जाए कि वो हमें सिक्योरिटी दे? कोई भी एमकेएम से सिक्योरिटी वापस नहीं दी गई।
گل پلازا میں لگی خوفناک آگ بجھ گئی، لیکن سیاسی آگ کے شعلے ہر دن بھڑک رہے ہیں۔ ایم کیو ایم نے سندھ حکومت پر سیکیورٹی واپس لینے کا الزام لگا دیا۔ دعویٰ کیا گیا کہ سانحہ گل پلازا اور حکومتی نااہلی پر آواز اٹھانے کی سزا دی جا رہی ہے۔ آئی جی سندھ معاملے سے ہی لا علم نکلے۔ میں کل رات سے ادھر آیا ہوں، لیٹ می چیک، یہ جو آپ کی بات ہے چیک کریں گے۔ جو خالد مقبول صاحب یہ ان کو تھریٹ اسسمنٹ کمیٹی کی طرف سے جو ملی ہوئی ہے سیکیورٹی، وہ میرے خیال میں ان کو سیکیورٹی برقرار رہے گی، اور باقی چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں۔ خالد مقبول صدیقی، مصطفیٰ کمال، فاروق ستار اور انیس قائم خانی نے سیکیورٹی واپس لینے کا الزام لگایا تھا۔ شوشہ چھوڑا گیا کہ ایم کیو ایم رہنماؤں سے سیکیورٹی واپس لے لی گئی۔ اپوزیشن لیڈر کے پاس سیکیورٹی موجود ہے۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن کا جواب، کہا خالد مقبول صدیقی اور مصطفیٰ کمال کو 10 پولیس اہلکار دیے گئے ہیں۔ جس حکومت کے آپ وفاقی وزیر ہیں، بتائے اس نے آپ کو کتنی سیکیورٹی دی ہے؟ ایم کیو ایم کے چند وزراء جو وفاقی وزراء تھے، مصطفیٰ کمال صاحب اور خالد مقبول صدیقی، دونوں تو بیٹھے اسلام آباد میں، تو اگر آپ اسلام آباد میں موجود ہیں تو کیا یہ سیکیورٹی آپ نے وہاں ساتھ لے کے جانی تھی؟ کیا کوئی سیکیورٹی واپس نہیں لی؟ اور میں بھی اسلام آباد جاتا ہوں، مجھے پتا ہے وفاقی وزراء وہاں پہ ایک سپاہیوں کے ساتھ گھوم رہے ہوتے ہیں، یہاں پہ ان کو 10 سپاہی دیے ہوئے ہیں۔ جس حکومت کے وزیر ہیں یہ، وہ سیکیورٹی وہ حکومت ان کو اتنی نہیں دیتی جتنی ان کو ہم سیکیورٹی پرووائڈ کرتے ہیں۔ جو انٹائٹلڈ ہیں ایم کیو ایم کے رہنما، ان سب کے پاس وہ سیکیورٹی موجود ہیں۔ ان لوگوں کا مقصد ہے کہ اس واقعے کو کس طرح انکیش کیا جائے۔ آج وہ پھر اس چیز پہ اپنی سیاست کو، اپنی مردہ سیاست کو جگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سانحہ گل پلازا ایم کیو ایم کا وزیر اعلیٰ سندھ، وزیر اطلاعات اور میئر کراچی سے مستعفی ہونے کا مطالبہ۔ فاروق ستار کہتے ہیں اس سے پہلے عوام کے دلوں میں بھڑکتی آگ سب کو بھسم کر دے، بلاول بھٹو خود استعفے مانگ لیں، جوڈیشل کمیشن کے مطالبے سے پیچھے نہ ہٹنے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ سندھ، وزیر اطلاعات اور میئر کراچی، یہ تینوں مستعفی ہوں۔ میں بلاول بھٹو زرداری صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ خود محسوس کریں لوگوں کے دلوں کی آگ دلوں سے نکل کر گلیوں، محلوں اور کراچی کے چپے چپے میں جا رہی ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ سب کو بھسم کر دیں، آپ خود اس بوجھ کو اتار دیں، خود استعفیٰ مانگ لیں ان سے۔ ہم اور اہالیان کراچی اس مطالبے سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں کہ جوڈیشل کمیشن ہر حال میں قائم کیا جائے۔ جوڈیشل کمیشن بنا دو اور ہماری ذمہ داری لے لو، کراچی کی ذمہ داری لے لو۔ اگر نہیں لینی تو وفاق کے حوالے کر دو، 147 میں خود دے دو یا 149 میں وہ لے لیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے سانحہ گل پلازا کو بڑا المیہ قرار دیا۔ لواحقین کے لیے صبر کی دعا کرتے ہوئے حکومت سندھ کو تعاون کی پیشکش بھی کی۔ جو کراچی میں آگ لگی تھی گل پلازا میں، بہت بڑی ٹریجڈی ہے وہ بھی، اور اللہ تعالیٰ جو لواحقین ہیں ان کو صبر عطا فرمائے، ان کے لیے بہت بڑا دکھ ہے۔ تو ہم دکھ کی اس گھڑی میں کراچی والوں کے ساتھ، سندھ گورنمنٹ کے ساتھ، اور جو ڈیتھس ہو گئی ہیں ان کی فیملیز کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، اور ہم یہ آفر بھی کرتے ہیں کہ کسی قسم کی کوئی بھی سہولت اگر یا کوئی بھی ہماری ہیلپ اگر چاہیے ہوگی تو وہ ہم ضرور آفر کریں گے۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر، گلگت بلتستان سے آزاد کشمیر تک ہر طرف برف ہی برف۔ سکردو میں برف باری سے زمینی رابطے منقطع، ٹرانسپورٹ بھی بند ہو گئی۔ گلگت اور سکردو کے لیے فلائٹس منسوخ ہو گئیں۔ کے پی کے مختلف علاقے شدید ٹھنڈ۔ شوگرا میں 1 فٹ، کاغان میں 1.5 فٹ کے قریب برف پڑ چکی ہے۔ بلوچستان میں بھی موسم شدید سرد ہے، جہاں چمن، مستونگ اور کلات میں برف باری ہوئی ہے۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں شدید برفانی موسم میں پاک فوج امدادی سرگرمیوں میں مصروف۔ زیارت، بولان، جوب، قلعہ سیف اللہ، خوجک ٹاپ اور مسلم باغ سمیت کئی علاقوں میں کنٹرول سینٹرز قائم کر دیے۔ متاثرین کو خوراک، طبی امداد اور دیگر بنیادی ضروریات بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ ضلع کرم میں شدید بارشوں اور غیر معمولی برف باری کے دوران سیکیورٹی فورسز کی امدادی اور ریسکیو کارروائیاں جاری۔ تمام متاثرہ سڑکوں کو مکمل طور پر بحال کر دیا گیا۔ فوجی جوانوں نے شاہراہوں سے برف ہٹا کر تمام پھنسے مسافروں اور گاڑیوں کو بحفاظت محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ وادی تیرہ میں بھی پاک فوج کے جوان امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ مری میں برف باری کو بریک لگ گئی۔ گزشتہ رات سے اب تک 9 انچ برف پڑی۔ انتظامیہ نے ملکہ کوثر جانے والے راستے کھول دیے۔ سیاح خوب ہلا گلا کر رہے ہیں۔ مزید ہم جانیں گے قمر المنور سے۔ جی قمر۔ پورے پاکستان سے آئے سیاحوں نے 2 روز کی برف باری کو مری میں خوب انجوائے کیا۔ انہوں نے اپنے بچوں اور فیملی کے ساتھ کیسے انجوائے کیا، آئیے انہی سے جانتے ہیں۔ ہم صبح آئے تھے، اٹ واز اے گریٹ ایکسپیرینس۔ ہم ہمیشہ ہی آتے ہیں ہر سال، پوری فیملی ہمارے ساتھ تھی تو کافی زیادہ سنو فال تھی جس کو ہم نے فیملی کے ساتھ انجوائے کیا۔ بہت انجوائے کیا، ایک دوسرے کو مار مار کے انجوائے کیا،
बहुत मज़ा आया। पहले बर्फ़ में एंजॉय किया और उसके बाद गर्मा गर्म खाने, इस तरह की चीज़ों में बहुत ज़्यादा मज़ा आया। 12-1 बजे आए थे और रास्ते में ज़्यादा एंजॉय की। यहाँ पे स्नो हो रही थी, जब हम आए पे स्नो रुक गई, बस मज़ा आया। पिक्चर्स बनाई, वीडियोस बनाई और अब माल रोड पे आए हैं विजिट करने। इतनी इंजॉयमेंट के बाद भी शहरियों का कहना है कि उनका दिल नहीं भरा। बेशतर सयाहों ने अपनी छुट्टियां भी एक्सटेंड करवा ली हैं। कैमरामैन ज़हीर अली के साथ कमरुल मुनव्वर, समा, मरी। बर्फबारी वाले इलाकों में शाहराहों की बहाली के लिए NHA मुतहरिक। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की हिदायत पर मुसाफिरों को हर मुमकिन सहूलत फराहम की जा रही है। फंसे मुसाफिरों में खाना और चाय तकसीम। हुक्काम के मुताबिक इस्लामाबाद मरी डुअल कैरेज वे मुकम्मल फाल। N50 कुचलाक स्लिम बाग सेक्शन ट्रैफिक के लिए खुला है। N25 खोजक टॉप और शीला बाग पर नमक का छिड़काव। बर्फ हटाने का अमल जारी, जबकि ट्रैफिक बहाल है। सवात, शांगला, दीर, चित्राल में NHA टीमें फील्ड में मौजूद हैं। लवारी टनल, गरम चश्मा, चकदरा कलाम और अलपुरी बशाम की सड़कें भी बहाल हैं। गिलगित बल्तिस्तान में शाहराह कराकरम का GB सेक्शन हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खुला है। नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने वाजे किया है कि NHA की हुदूद में आने वाली तमाम अहम शाहराह क्लियर। सोशल मीडिया पर ज़ेरे बहस सड़कें मुतालिका सूबाई हुकूमतों के ज़ेरे इंतज़ाम हैं।